बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। खुदा से यही दुआ है कि बस अपना रहम और करम ही करें। ना ही खुदा के किसी अजाब को झेलने की हम ताकत रखते हैं, ना ही खुदा के किसी इम्तिहान पर पूरा उतरने की हम ताकत रखते हैं जो इस वक्त सैलाब और बारिशों की वजह से पाकिस्तान में हुए हैं। और हाँ, अगर ये अजाब होता ना तो मैं इसको अजाब कम अज़ कम नहीं मानता। ये अजाब कम अज़ कम सबसे पहले उन लोगों पर आना चाहिए था जिसकी वजह से आज पाकिस्तान इन हालात को भुगत रहा है। वो जो हर साल कंडेमिनेशन करते हैं, जो हर साल मजम्मतें करते हैं, जो हर साल बल्कि पिछले 78 सालों से बाकायदा तौर पर तस्वीरें और फुटेजेस भी बनवा बनवा के पेश कर रहे थे और फिर इमदादों के थैले भी जाके तकसीम करते हैं। तो सबसे जिन्होंने पूरा साल कुछ नहीं किया इन सैलाबों से, इन बारिशों से रोकथाम के हवाले से कुछ नहीं किया, मेरा ख्याल है सबसे पहले अजाब के मुस्तहिक वो है। तो इसलिए ये इम्तिहान ही है, तो अल्लाह से सिर्फ मदद की अपील ही करते हैं कि वो करें। खबरें मैं आपके सामने रखता हूँ एनडीएमए की, सबसे पहले जिसकी बिना पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ जी। केपीके में बहुत ज़्यादा डर है जी। शदीद बारिशें इस वक्त स्पेशली सवात और उसके मुलाका इलाकों के अंदर बगैर बादल के बिजलियां कड़क रही हैं। रात भर की फुटेजेस ये हैं जी। एनडीएमए ने अलर्ट जारी किया है सबसे पहले इस्लामाबाद और पंजाब के शुमाली इलाकों के हवाले से, और मुमकिन अर्बन फ्लडिंग का उन्होंने बताया कि अगले 24 घंटों के अंदर आ सकते हैं। मरी, गलियात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जहलम में अर्बन फ्लडिंग का खतरा है। गुज़िश्ता रोज गर्मी की वजह से टावरिंग कोमोलस बादलों का सिस्टम बना है जो कि आसमानी बिजली के गिरने और गरज चमक और मूसलाधार बारिश का बायस बन सकता है। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से रहम की अपील है। तो ये तो जा ही नहीं रहा, ये मामला इस हद तक बढ़ चुका है। उधर सैलाबी सूरत हाल में दरिया सतलुज के अलावा चनाब, रावी और जहलम में हालात पहले से बेहतर होना शुरू हुए जी, मगर सतलुज में अभी भी सुपर फ्लड की सूरत हाल बरकरार है। भारत से मुसलसल पानी के अखराज के बायस सतलुज में सैलाबी कैफियत में कोई कमी नहीं हुई है। हेड गंडा सिंह के मकाम पर इस वक्त भी 3 लाख से जायद का रेला गुजर रहा है। दरियाओं का पानी इस वक्त पंजनद पर इकट्ठा होना शुरू हो गया जी, और इस वक्त तकरीबन 3.5 लाख क्यूसी का रेला पंजनद से गुजर रहा है। जबकि मुल्तान में हेड मोहम्मद वाला और शेर शाह के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। ताहम सदनाई के मकाम पर पानी में वाज़ेह कमी हुई है, जिसका मतलब है कि रावी का पानी अब चनाब का हिस्सा बन रहा है। 2 रोज कबल बैक वाटर इफेक्ट का इशू अब काफी हद तक खत्म हो गया है। ये खबरें जी सैलाब की। इसका मजाक किस तरह उड़ाया गया वो तो मैं आपको बताता हूँ। दूसरा उधर सर हमारे दोस्त भी हैं, ज़िशान रफ़ीक, वज़ीर बल्दियात हैं जी। गुजरात की ताज़ा अपडेट ये है कि रात को वो ट्रक पर शहर में घूम रहे थे क्योंकि गाड़ियां सारी डूब जाती। ये हालत है गुजरात शहर की। इसको सोनी महिवाल का शहर कहा जाता है। क्या मीठा शहर, जिसने कई गाजी कई शहीद जन्म दिए सर। यहाँ वहाँ ये पोजीशन है शहरी इलाके के अंदर। सर सलाम है इस शहर पे हुक्मरानी करने वाले उन तमाम हुक्मरानों पे, चाहे हाल में चाहे माजी पे। सलाम है और लानत के भी मुस्तहिक है कि जो इतने जबरदस्त शहर को जिसने निशान हैदर दिए आपको उसको नहीं बचा सके। यह हालत है, 4-5 दिन से पानी खड़ा है सर, और ये मनाजिर हैं इस वक्त के जी। सड़कों पर ट्रकों के अंदर वो लोग कर रहे हैं। ये हालत है। अच्छा, सोने पे सुहागा देखें सर, पता नहीं कौन सी कल ईद मिलादुन्नबी पे मरियम नवाज साहबा की इश्तिहार कंपेन तो आपको पता रीमेंट के साथ से चल रही होती है। तो उन्होंने कहा पैगंबर हमने आपके लिए ना बड़े आला मुकाम को मुतयन किया। कुरान की आयत के मतलब वो बता रही थी। सर ईद मिलादुन्नबी का मतलब है उस वाय हसना पर थोड़ा बहुत अमल कर लेना। कल यही हुआ सर। कल फिर मरियम नवाज साहबा की जानिब से कुछ पैकेट बनाए गए जिसमें दूध और फल थे, और बच्चों के रिलीफ कैंप में उसकी पूरी मीडिया कंपेन की गई साहिवाल के हवाले से। हर डब्बे में मरियम नवाज साहबा की तस्वीर थी। और सर इतनी तनी मैं कह रहा हूँ, अरबाब इख्तियार जो सही मायनों में जिनके पास इख्तियार है ना पाकिस्तान में, क्या देखते होंगे इसको, उसको किस तरह से इन चीज़ों को देखते होंगे। लोग कहते हैं यूजिंग रिलीफ स्मॉल पैकेजेस, वो भी अपनी खुद नुमाई के लिए, अपनी सेल्फ प्रमोशन के लिए। कितनी बुरी बात है। और मजे की बात, और ये टैक्स पेयर की मनी है, मेरा पैसा है। मरियम नवाज साहबा की तस्वीर का क्या ताल्लुक। पहले तो लोगों को इमदाद देने से मना किया कि मरियम नवाज साहबा की जब तक तस्वीर नहीं होगी नहीं है। मैं नहीं कहता मरियम नवाज साहबा ये ब्यूरोक्रेसी कर रही है, ये ब्यूरोक्रेसी कर रही है। मस्जिद के बाहर तक तो तस्वीर लग गई।
ایسا کہ لوگوں کے دماغ میں راسخ کرنے کی یہ کوشش، میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کمیونیکیشن میں ایک چیز ہے کہ لوگوں کے دماغ میں راسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بس یہی ایک نجات دہندہ ہے. پھر بولو میرے ٹیکس بنے کی پیسے میں ذاتی کمپین تشہیر کیسے ہو سکتی مریم نواز صاحبہ کی؟ قطعا نہیں ہو سکتی. اور اگر آپ نے پرسنل بھی آپ نے کیا تو نہیں، اگر یہ آپ کی پرسنل چیریٹی تھی، آپ نے اپنی فیکٹریوں، اپنی شوگر میلوں یا بیرون الاقوامی جائیداد کا کوئی زکوٰۃ نکال کے کیا ہے یا کریں تو اس وقت بھی کتنا ہیوملیٹنگ ہے کہ آپ اپنی تصویر، کہا گیا ہے کہ جس کی امداد کرو اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہ دیکھو. یہ نہ اس کا شرمندہ چہرہ دیکھ کے نا تمہارے اندر رونت آ جائے. آپ تو پوری تصویر دیکھ کے بھیج رہے ہو یار. کتنی قابل شرم بات ہے، کتنی قابل شرم بات ہے. بہت ڈس ریسپیکٹفل اور ڈسگریسڈ بات ہے یہ کہ ہم اس پوزیشن میں پہنچے. اور بتاؤں مذاق کیا تھا، یہ تو بھی ایک ویڈیو آئی ہے ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ کی، تمام امدادی کام کرنے والی بیوروکریسی یہی کر رہی ہے، لوگوں کو روٹیاں دے رہی ہے. یہ ڈی سی کیا کہتا ہے، یہ امداد کہاں سے آئی، پیکٹ دے کے کہتا ہے، میں نے کہا جی ہاں جی مریم نواز شریف کی طرف سے آئی. یہ کیا کہ بول رہا ہے وہ کی کیا ہے مریم نواز یار. 3 شہریوں کو 6 روٹیاں انہوں نے دی ہیں اور دوائی دے کے کہا ہے مریم نواز نے بھیجی ہے، اور تصویر بھی دکھائی اس کو، دیکھو مریم نواز نے بھیجی، دیکھو پیکٹ دیتے تصویر بنی. اللہ اکبر. اتنا ہیوملیٹنگ، اتنا ہیوملیٹنگ یار نہیں کریں، قطن نہیں کریں. یہ رات کو بنا دیتے اور اتنی تکلیف ہوئی اس میں دیکھ کے، اتنی اذیت ہوئی یار. یہ کیا بات ہو گئی، یہ کیا بات ہو گئی. یہ کل تک امیر لوگ تھے جن کو مریم نواز کا اپنے سے ووٹ بنوا رہے ہیں ان کا. نہیں سر، یہ غلط بات ہے. افسوسناک واقعہ ہوا، کشتی ڈوبی ہے کل امداد کام والی، 5 بندے جہاں بک ہوئے. ایک ماں تھی، اس کے 3 بچے تھے. ٹوٹل اس کشتی کے اندر 20 افراد سوال تھے. ایک 2 ماہ کے بچے کی ڈیڈ باڈی پوری رات ڈھونڈی جاتی رہی ہے. 5 افراد جہاں بک ہوئے، 5 کی ناشی نکال لی گئی. اور یہ حادثہ ہوا ہے ملتان جلال پور پیر والا دریائے چناب میں وچ سندیلا کے مقام پر. ریسکیو کی یہ کشتی الٹی ہے، وہاں یہ حادثہ ہوا. یہ حالت ہے سر. چلے سیلاب کی اپڈیٹ دی. باجوڑ میں کرکٹ گراؤنڈ، بچے معصوم کھیل رہے تھے، اس گراؤنڈ میں دھماکہ ہوا، ایک بندہ شدید زخمی اور ایک بچہ جاں بحق ہو گیا. ہاں جی، اب بتاؤں ذرا اسرائیل کے حوالے سے. غزہ کی میں نے 2 خبریں آپ کے ساتھ شیئر کری تھی. دکھ ہے اگر ہم وہ باتیں نہ کریں. مظلوموں کا تو ذکر کر لینا سر، اور وہ بھی عید میلاد النبی کے دن، تو وہ تو ہے ہی مظلوموں کے لیے تھے. اسرائیلی فوج نے غزہ میں لوگوں کو انتباہی پرچے کل جہاز کے ذریعے پھینکے ہیں رات کو کہ فوراً وہ تمام بلند عمارتیں خالی کر دیں جو بھی ہیں غزہ میں، اور اعلان کیا کہ جنگ کے اگلے مرحلے میں ان کی عمارتوں پر حملہ کیا جائے گا جہاں معصوم فلسطینی پناہ گزین ہیں. تمام کی تمام عمارتوں کو ملیہ میٹ پھر کیا انہوں نے. 2 عمارتوں کو رات کو ہی ملیہ میٹ کیا، غزہ کے وسط میں بمبارمنٹ کیے. یہ پرچیاں ساری انہوں نے تقسیم کی ہیں. جی ہاں، اور حالت دیکھیں کیا عاشق رسول ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی پروردگار ان کا امتحان کتنا بڑا کر رہا ہے. یہ ان کا امتحان ہے کہ امت مسلمہ کا امتحان ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی. اس حالات میں بھی غزہ میں عید میلاد النبی کا جشن میں کچھ نہیں ہے. عید میلاد النبی کا جشن پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت برے مظاہرے کر رہے ہیں. کیا کیا چیز ہے یہ، کیا چیز ہے یہ. اور ہم نے ماشاءاللہ عید میلاد النبی کے جشن میں جہالت بھی کئی جگہوں پہ اتنی تھی، ہمیں تو انتہائی کر دی، ناچنے اور گانے کی محفلیں تک سجا دی. مجھے نہیں پتا یہ غزہ میں کس کا امتحان ہے. آپ مجھے بتائیں، فلسطینیوں کا یا مسلم امہ کا؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد.